हुमायूं भाई, आप नरमीन को पसंद करते हैं ना? कैसा सवाल है? अब मैं चलता हूँ। देखिए हुमायूं भाई, मुझे पता है ये बात। इनफैक्ट आप ये बात हमसे किसी से भी नहीं छुपा सकते। नरमीन मेरी जान, तुम्हारे हुस्न के आगे ये रुपए पैसे कोई मायने नहीं रखते। मुझे तो बस उस दिन का इंतजार है जब हम मिलेंगे। तो वो तो सिर्फ नरमीन ही है जो कि देख के भी अनजान है। वो तो आपकी तरफ देखती भी नहीं है। एयरपोर्ट पर जरूर आना, वरना मैं बता रहा हूँ मुझे कुछ हो जाएगा। मैं अराइवल हॉल से बाहर आते ही सिर्फ और सिर्फ अपनी नरमीन को देखना चाहता हूँ, बस। फयाज में मैं एयरपोर्ट गई थी, निहाल की फ्लाइट थी ना, आ गया वो घर। मुझे प्लीज मिलवा दें, उससे बात करनी थी जरूरी। देख लें सिराज साहब, दिल तो दिल से राह होती है। मैं एक काम के सिलसिले में कराची आई थी। तो अब मैं नरमीन की शादी में भी आ जाऊंगी। उसको फ़ोन किए हैं, बहुत कॉल किए हैं, वो कॉल भी नहीं उठा रहा है, उससे रब्ता नहीं हो पा रहा है। नरमीन के साथ बहुत गलत होने वाला है दोस्तों। खुश नसीबी ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि ईमान जो है वो हुमायूं से कह देती है कि तुम नरमीन को पसंद करते हो और ये बात हम सबको पता है, लेकिन आप उससे इजहार मोहब्बत नहीं कर पा रहे। तो यहाँ पे हुमायूं जो है वो घबरा जाता है और वो कहता है कि ऐसी बात नहीं है, और वो जाने लगता है। तो ईमान कहती है कि ऐसी ही बात है और हम सब जानते हैं कि तुम उससे मोहब्बत करते हो, और नरमीन भी ये बात जानती है। बहरहाल वो तुम्हें जो है बिल्कुल भी देखती नहीं है, तुम्हें बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं देती और वो हर वक्त तुम्हारी इंसल्ट करती रहती है। तो यहाँ पे हुमायूं जो है वो बेचारा खामोश हो जाता है, उसके पास कोई इस सवाल का जवाब नहीं होता कि वो क्या अब ईमान को बोले। तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो नरमीन है वो निहाल को बार बार कॉल कर रही होती है और निहाल जो है उसको रिस्पॉन्स नहीं दे रहा होता, और नरमीन इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा परेशान होती है। तो उसको महीन मशवरा देती है, उसको कहती है कि तुम उसको व्हाट्सएप पे जो है वॉइस करो और उसको कहो कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। अगर वो ज़रा सी भी तुमसे मोहब्बत करता हुआ तो तुमको ज़रूर रिप्लाई करेगा। तो फिर नरमीन जो है ऐसा ही करती है, उसको व्हाट्सएप पे मैसेज कर देती है, वॉइस मैसेज। उसके बाद तकरीबन कुछ टाइम के बाद उसका एक वॉइस नोटिस आता है। तो जो नरमीन है वो कहने लग जाती है उसको दोबारा वॉइस में कि तुम इसलिए डरते हो कि कहीं मैं तुमसे पैसे ना मांग लूँ, तुम इसीलिए तो नहीं अपना नंबर बंद करके बैठे कि मैं तुमसे पैसे ना मांग लूँ, क्योंकि तुम तो दुबई में पैसे कमा रहे हो, तो तुम्हें डर है कि कहीं मैं तुमसे शादी पर जो है खर्चने के लिए पैसे ना मांग लूँ। तो यहाँ पे जो निहाल है वो कहता है कि मेरी जान, ये सारे पैसे तुम्हारे लिए ही तो हैं, ये पैसे मैं तुम्हारे लिए ही कमा रहा हूँ। तो वो इस तरह की बातें कर रहा होता है। नरमीन जो है बहुत ज़्यादा खुश होती है कि निहाल जो है एक अच्छा लड़का है और मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, और वो भी नहीं अपनी शादी के ख्वाब देख रही होती है, क्योंकि वो निहाल से मोहब्बत करने लगी है। और नरमीन जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ निहाल से इस वजह से उसे मोहब्बत हुई है क्योंकि वो दुबई में है, वहाँ पे पैसे कमा रहा है। तो नरमीन का ख़्याल है कि जब मेरी शादी उससे के साथ हो जाएगी तो मैं अपनी सारी ख्वाहिशात पूरी कर सकूँगी, जो मैं यहाँ पे नहीं कर सकती, क्योंकि उसका बाप तो एक गरीब है और उसकी अच्छी नौकरी भी नहीं है और वो बहुत मुश्किल से गुजारा करें यहाँ पे। तो नरमीन जो है अपनी बहनों को कहती है कि जब मैं वहाँ पे जाऊँगी शादी के बाद तो वहाँ पे सारा दुबई घूमूँगी, उसके बाद बहुत सारी शॉपिंग किया करूँगी, और तुम लोग तो यहीं पे रहोगे और यहीं पे सड़ती गलती रहोगी, और मेरी ज़िंदगी जो है बहुत ही कामयाब और नायाब होने वाली है। तो यहाँ पे ईमान और महीन जो हैं उसको कहती हैं कि नरमीन ऐसा मत बोला करो, ऐसे बोल नहीं बोलने चाहिए, तुम जैसा बोल रही हो ऐसा ना हो कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हो और फिर तुम अपनी इन बातों पे शर्मिंदा हो, या तुम्हें बहुत ही जो है वो फिर बड़ा सदमा लगे कि मैं ऐसा क्यों बोलती थी। तो यहाँ पे जो नरमीन है वो कहती है तंज़िया अंदाज में कि मुझे इस तरह का कोई शौक़ नहीं है तुम्हारी तरह उदास और मुंह लटका लटका के घूमती रहूं। मैं जो है वो जो बोलती हूँ वही करती हूँ, और मेरा निहाल जो है मेरे लिए बहुत कुछ करेगा और आपके सामने ही मेरी ज़िंदगी गुजरेगी, मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ होगी। बस जल्दी से मेरी शादी हो जाए, फिर मैं इस घर से जल्दी से चली जाऊँ और मैं अपनी लाइफ को एंजॉय करूँ। तो उसके बाद वो निहाल को दोबारा कॉल करती है, लेकिन कॉल जो है वो नहीं लग रही होती है, और दूसरे दिन शादी होती है। निहाल का आना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि निहाल आएगा तो सारे काम होंगे ना, तभी तो शादी होगी। तो यहाँ पे नरमीन जो है वो काफ़ी परेशान होती है, और फिर उसने कहा होता है निहाल ने कि तुम एयरपोर्ट पर मुझे रिसीव करने आना। तो नरमीन जो है वो समझती है कि शायद वो एयरपोर्ट पर मुझे सरप्राइज़ देना चाहता है। तो नरमीन जो है वो चाहती है कि मैं ख़ुद उसको लेके आऊँ। तो यहाँ पे सिराज साहब जो हैं, जो नरमीन के पापा हैं, वो कहते हैं कि
میں اور ہمایوں جائیں گے اس کو لینے کے لیے، لیکن یہاں پہ نرمین کہتی ہے کہ پاپا میں خود جانا چاہتی ہوں اس کو ریسیو کرنے کے لیے۔ تو یہاں پہ ہمایوں جو سراج صاحب وہ کہتے ہیں کہ اگر تم نے جانا ہے تو تم ہمایوں کے ساتھ جاؤ گی، اکیلی تمہیں میں نہیں جانے دوں گا۔ تو یہاں پہ نرمین جو ہے پہلے تو کہتی ہے، سوچتی ہے کہ میں اس کو کبھی بھی ساتھ نہیں لے کے جاؤں گی، لیکن پھر وہ سوچتی ہے کہ اگر میں نے نہال کو ریسیو کرنا ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر میں اس کو ساتھ لے بھی جاتی ہوں تو پھر بھی کچھ نہیں ہو سکتا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے پاپا میں ہمایوں کے ساتھ ہی چلی جاؤں گی۔ تو ہمایوں گاڑی لے کے آتا ہے اور اس کے بعد نرمین اس کے ساتھ بیٹھتی ہے۔ تو ہمایوں جو ہے اس کو فرنٹ ساتھ والی سیٹ پہ بٹھانا چاہ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ پیچھے بیٹھ جاتی ہے اور ہمایوں سے کہتی ہے کہ میں پیچھے ہی بیٹھوں گی، میں تمہارے ساتھ نہیں بیٹھ سکتی۔ اس کے بعد سارے راستے جو ہے وہ ہمایوں جو ہے وہ سیڈ سانگ سنتا ہوا جا رہا ہوتا ہے اور بار بار وہ شیشے میں جو ہے نرمین کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ نرمین جو ہے وہ بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوتی ہے، بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ اس کی خوشی کو دیکھ کر جو ہمایوں ہے وہ بیچارہ اداس ہوتا ہے کہ یہ تو اپنے اس منگیتر کے لیے جس کے ساتھ اس کی شادی ہونے والی، اس کے لیے اتنی ایکسائٹڈ ہے، اس کو میرے ساتھ تو اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، میرے لیے یہ کیوں پریشان ہوگی۔ تو ہمایوں یہاں پہ دل میں کہہ رہا ہوتا ہے کہ کاش اتنی خوشی یہ میرے ساتھ گھوم کر ہوتی ہے، میرے ساتھ رہ کر ہوتی، یا یہ مجھے پسند کرتی ہوتی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ تو جب ہمایوں جو ہے وہ اس نرمین کو لے کے پہنچتا ہے وہاں پہ، تو وہاں پہ جب فلائٹ آتی ہے تو وہاں پہ نہال کا ویٹ کر کے جو ہے وہ واپس آ جاتے ہیں، لیکن نہال وہاں پہ ان کو نہیں ملتا اور نہ ہی نہال جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ آتا ہے۔ اس کے بعد جو نرمین ہے وہ ہمایوں پہ غصہ کرتی ہے کہ تم ہو ہی منحوس، تم آئے ہو میرے ساتھ، اس وجہ سے جو ہے نہال جو ہے وہ نہیں مل رہا۔ تو اس کے بعد وہ جاتی ہے نہال کے گھر تاکہ پتہ کر سکے کہ کیا ہوا ہے اور کس وجہ سے نہال جو ہے ابھی تک یہاں پہ نہیں پہنچا۔ تو وہ اس کے گھر جاتی ہے، اس کے بھائی کو جا کے پوچھتی ہے کہ کیا نہال جو ہے وہ گھر آ گیا ہے، میں اس سے ملنے کے لیے آئی ہوں، اس نے تو مجھے کہا تھا کہ ایئرپورٹ پہ آ جانا، میں ایئرپورٹ پہ گئی ہوں لیکن وہاں پہ تو وہ تھا نہیں، مجھے لگتا ہے کہ اس نے مجھے ویسے ہی میرے ساتھ مذاق کیا ہے اور وہ خود جو ہے خود ہی وہ آ گیا ہے گھر اور مجھے اس سے ملنا ہے اب، تو کیا آپ مجھے اس کے ساتھ میری ملاقات کروا سکتے ہیں؟ تو اب اس کا بھائی کہتا ہے کہ وہ گھر نہیں آیا اور میں بھی اس کو کب سے فون کر رہا ہوں لیکن اس کا فون نہیں لگ رہا، اس کا فون بند جا رہا ہے۔ تو دوستو یہاں پہ ہم دیکھیں کہ آگے جو نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ ہے اس میں نرمین جو ہے لگتا ہے کہ اس کی شادی جو ہے وہ رکنے والی ہے، یعنی کہ اس کی شادی نہیں ہوگی۔ نہال جو ہے وہ کسی وجہ سے جو ہے وہ نہیں آئے گا کیونکہ وہ اس میں ویسے بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ صرف اور صرف پیسے کے لیے ہی شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن اس سے جب پتہ چلے گا کہ یہ جو ہے اس کا جو باپ ہے اس کے پاس بھی اتنا پیسہ نہیں ہے اور نرمین مجھے کچھ نہیں دے سکتی، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، تو وہ میرے خیال میں جو ہے وہ نرمین کو دھوکہ دینے والا ہے اور اس سے شادی نہیں کرے گا۔ باقی آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے، کیا نہال جو ہے وہ نرمین کے ساتھ شادی کرے گا یا نہیں کرے گا؟ اور آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے، اس کی سٹوری آپ کو پسند آ رہی ہے یا نہیں؟ کمنٹ کر کے آپ نے لازمی بتانا ہے، اور چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو آن کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تو اپنی رائے کا اظہار اپنے لازمی کرنا ہے، ڈرامہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اس کی سٹوری کیسی لگ رہی ہے، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے؟ اپنی رائے جو ہے آپ کمنٹ باکس کے اندر لازمی دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔